अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मुझे तो सिर्फ सेक्शन के अंदर जाना था और फिर मेरे टाइप इन में लगे हुए कैमरे ने प्लांट के तमाम आलात की तस्वीरें उतारनी शुरू कर देनी थीं। इसके बाद मैं दूसरे सेक्शन की तस्वीरें उतारने के मुतालिक भी कोई तरकीब सोच सकता था, मगर सबसे पहले इस सेक्शन में दाखिल होना चाहता था जहाँ यह साइंसदान औरत काम करती थी। इस औरत को मैं किसी मर्द साइंसदान के मुकाबले में ज़्यादा आसानी से वर्गला सकता था। किताब का कागज़ हटाकर उसने उसके सर्वर को देखा और बेजान आवाज़ में बोली, किताब का नाम अच्छा है। मैंने जल्दी से कहा, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? उसने किताब से नज़रें हटाकर नीम मुर्दा आंखों से मेरी तरफ देखा, फिर अंग्रेजी में कहा, आ जाओ। मैं अंदर चला गया। उसके पास 2 कमरों का क्वार्टर था, यानी वही क्वार्टर नुमा कोठी। कमरे में हर तरफ अजीब बदनज़मी और अफरा तफरी नजर आई। सोफों, मेज़ों और पलंग पर मेले कपड़े और मुख्तलिफ चीज़ें पड़ी थीं जो शय गुसल खाने में रखने वाली थी। वो खाने की मेज़ पर पड़ी थी। दीवार पर महात्मा गांधी की तस्वीरें लगी थीं जो एक तरफ को झुकी हुई थीं। कोई सोफ़ा, कोई कुर्सी ऐसी नहीं थी जिस पर पुराने कपड़े या कोई बर्तन वगैरह ना पड़ा हो। मुझे बैठने को जगह नज़र नहीं आ रही थी, मगर वहाँ मेरा कुछ देर बैठना ज़रूरी था। पलंग का कोना ज़रा सा खाली था। मैं वहाँ बैठने लगा तो साइंसदान निर्मला देवी, जो दरवाज़ा बंद करके उसके पास ही खड़ी किताब की वरगर्दानी कर रही थी, वहीं से बोली, बैठने की ज़रूरत नहीं है। मैं बैठते बैठते रुक गया। वो बोली, तुम्हें मालूम नहीं हम लोग एक दूसरे से नहीं मिल सकते? आइंदा मेरे यहाँ ना आना। अब तुम जाओ। मैं भी हार मानने वाला नहीं था। मुझे इस औरत से काम निकालना था। मैंने फ़ौरन अंग्रेजी में कहा, मगर मैडम मुझे तुम्हारा कमरा बहुत अच्छा लगा है। ये तुम्हारी ही तरह बड़ा चार्मिंग है। मुझे इजाज़त दो कि मैं यहाँ 2-1 मिनट बैठकर तुमसे बातें कर सकूँ। वो मुझे बड़े गौर से देखने लगी। उसने किताब बंद की और एक कुर्सी पर से मेले कुचेले कपड़े नीचे गिराकर बैठ गया। एक टांग दूसरी टांग पर रखी और गर्दन टेढ़ी करके मुझे घूरने लगी। वो अंग्रेजी बोल रही थी, तो तुम्हें मुझसे बातें करने का बड़ा शौक है? तुम बिल्कुल सीखो। मुझे सिखों की ये बात बड़ी अच्छी लगती है कि वो उखड़ टाइप के होते हैं। अगर तुमको मुझसे बातें करने का इतना ही शौक है तो फिर उस वक्त यहाँ से फ़ौरन निकल जाओ। मैं कुछ कहने लगा। उसने सर्द लहजे में कहा, जाओ। मैं अपना सा मुँह लेकर वापस चला आया। 2 दिन गुजर गया। मैं एक बार फिर सजदान औरत के घर हमलावर होने का प्रोग्राम बना रहा था कि तीसरे दिन की बात है। मैं सुबह एटमी सेंटर की ज़ेर ज़मीन जाने वाली सीढ़ियाँ उतर कर दूसरे कारकुनों के साथ सफ़ेद कोट पहने क्लॉक रूम में दाखिल हुआ तो वो पहले से वहाँ लोहे की अलमारियों के पास खड़ी साड़ी के ऊपर सफ़ेद कोट पहन रही थी। उसने मुझे देखा तो बाहर निकलते हुए मेरे करीब आकर इतना कहकर बाहर निकल गया, रात के 1 बजे आना। कमरे का दरवाज़ा खुला हो गया। मैं हक्का बक्का सा होकर उसका मुंह तकता रह गया। मुझे इतनी बड़ी कामयाबी की हरगिज़ उम्मीद न थी। मुख्तसर ये कि उस रात मेरी और उस साइंसदान औरत निर्मला देवी की दोस्ती पक्की हो गई। अब हमारा ये मामूल बन गया कि एक रात छोड़कर मैं रात के 1 बजे के बाद उसके पास जाता और घंटा आध घंटा बैठकर वापस आ जाता। इस दौरान बातों ही बातों में मैंने पता चला लिया कि कुछ दिनों से एटमी सेंटर में सिक्योरिटी सख्त कर दी गई थी और एटमी प्लांट और साजो सामान वाले सेक्शनों में कोई कारकुन सेंटर के किसी भी कारकुन को अपने कमरे में नहीं बुला सकता था। मगर जसवंत जी, तुम हमारे कमरे में आकर क्या करोगे? वहाँ सिवाय कंप्यूटर और एटमी मशीनरी के ज़रूरी आलात के और कुछ भी नहीं है। उसे तुम क्या देखोगे? मैंने कहा, बस मेरी ख्वाहिश थी कि देखूं एटम बम कैसे बनता है। वो हंस पड़ी। कहने लगी, तुमने तो साइंस पढ़ी हुई है, तुम्हें तो मालूम होना चाहिए कि अभी तो हमने एटमी धमाका भी नहीं किया। अभी तो हम इब्तदाई मरलों में हैं। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि मैं दिन के वक्त थोड़ी देर के लिए अंदर आकर मशीनों को देखूं? मुझे उन्हें देखने का बड़ा शौक है। वो नफ़ी में सर हिलाकर बोली, नहीं जसवंत सिंह, तुम अब तो बिल्कुल हमारे कमरे में नहीं आ सकते। मैंने कहा, क्या ऑफिस टाइम के बाद भी मैं अंदर नहीं जा सकता? इस सवाल से मेरा खास मकसद था। निर्मला देवी ने कहा,
ऑफिस टाइम के फ़ौरन बाद सारे कमरों को ताले लग जाते हैं और उनकी चाबियां गेट पर रात को पहरा देने वाला गार्ड अपने पास रखता है। सिर्फ एक एक डुप्लीकेट चाबी हर सेक्शन के इंचार्ज के पास रहती है। मैं अपने सेक्शन के इंचार्ज हूँ, इसलिए एक डुप्लीकेट चाबी मेरे पास हर वक्त मौजूद होती है, क्योंकि कोई भी इमरजेंसी पड़ सकती है। जिस मकसद के लिए मैंने इस साइंसदान औरत से सवाल पूछा था, वो मकसद मुझे हासिल हो गया था। मैंने वहीं बैठे बैठे जो स्कीम सोची थी, इसके लिए उस औरत के पास जो चाबी थी उसे उड़ाना बहुत ज़रूरी था, मगर एक नुक्ता भी हल तलब था। मैंने यूं ज़ाहिर किया जैसे अब मुझे सेंटर देखने की कोई ख्वाहिश नहीं है और मैं सिर्फ अपनी मालूमात में इजाफा करने के लिए पूछ रहा हूँ। मैंने यूं ही पूछा, हर सेक्शन की चाबी अलग होती होगी, अगर भगवान न करे कोई इमरजेंसी पैदा हो जाती है तो एकदम से सारे कमरे नहीं खोले जा सकते। गार्ड को एक एक कमरे की चाबी तलाश करके लगानी पड़ेगी। ये सिक्योरिटी के खिलाफ बात है। निर्मला देवी कहने लगी, ऐसी बात नहीं है, सारे सेक्शनों को एक ही चाबी लगती है। मगर तुम ये क्या बकवास लेकर बैठे हो? आई एम सॉरी निर्मला जी, आई एम सॉरी। मैं तो सिर्फ नेशनल सिक्योरिटी की वजह से पूछ रहा था। निर्मला देवी पर मैंने अपना भरपूर असर जमा लिया था। पहले मैं हफ्ते में एक दो बार रात को उसके क्वार्टर में जाता था, अब मैंने एक दिन छोड़कर जाना शुरू कर दिया। चूंकि कॉलोनी में लोग रात को अपने अपने क्वार्टरों में बंद हो जाते थे, इसलिए मेरे लिए आधी रात को निकल कर अंधेरे में साइंसदान औरत के क्वार्टर में घुसना कोई मुश्किल काम नहीं था। फिर भी मैं बेहद एहतियात से काम लेता था। इस दौरान मैंने मालूम कर लिया कि निर्मला देवी अपने सेक्शन की डुप्लीकेट चाबी किचन में शेल्फ के ऊपर मिट्टी के गुलदान में रखती थी। एक रात मैं वहां से चाबी निकाल कर ले आया। राजगढ़ कस्बे में एक ताले चाबियां बनाने वाले की दुकान थी। हफ्ते की रात को मैं चाबी उड़ा लाया था। इतवार की सुबह को मैं चाबी लेकर दुकानदार के पास गया और उसे कहा कि मुझे एक दो मिनटों में इस चाबी की एक डुप्लीकेट चाबी तैयार कर दे। मैंने 50 रुपये निकाल कर उसी वक्त उसको दे दिए। 50 रुपये देकर दुकानदार ने बाकी काम छोड़ दिया और बोला, सरदार जी आप यहाँ बैठे हैं, मैं अभी इसकी नकल बना देता हूँ। आदमी कारीगर भी था। उसने आधे घंटे में मुझे बिल्कुल उसी तरह किया एक दूसरी चाबी बनाकर दे दिया। मैंने ऐसा किया कि दुकानदार की बनाई हुई चाबी निर्मला देवी के किचन के गुलदान में रख दिया और असली डुप्लीकेट चाबी अपने पास रख लिया। इस ख्याल से कि कहीं ना वक्त पर दुकानदार की बनाई हुई चाबी ताले में लगने से इनकार न कर दिया। मेरे सीक्रेट कमांडो मिशन का पहला मरला भारत के इस ज़ेर ज़मीन खुफिया एटमी मरकज़ में मुलाजमत हासिल करना था। दूसरा साइंसदान और से दोस्ती करके उससे चाबी हासिल करना था। ये दोनों मरले कामयाबी से तय हो गए थे। अब मुझे तीसरे मरले पर काम शुरू करना था। ये मरला पहले दोनों मरलों से ज़्यादा खतरनाक और जानलेवा था। इस खतरनाक मरले पर अमल करते हुए मुझे छुप कर एटमी सेंटर के 5 कमरों में जाकर एटमी आलात और साजो सामान की तस्वीरें उतारनी थी। मैंने अपने जहन में जो तजवीज़ बनाई थी उसके मुताबिक मुझे रात के वक्त जब सेंटर के तमाम सेक्शन और लेबॉर्ट्रीज बंद कर दी जाती हैं और वहाँ कोई नहीं होता, उस वक्त वहाँ जाकर एक एक करके 5 कमरों को खोलना और अंदर लगे हुए आलात की तस्वीरें बनाना थी। ये काम मैं छुट्टी के बाद सेंटर से निकलने के बाद नहीं कर सकता था, क्योंकि मैंने मालूम कर लिया था कि रात के वक्त ज़ेर ज़मीन सेंटर के बाहर गार्ड्स का ज़बरदस्त पहरा लग जाता है। मिनरल रिसर्च इंस्टीट्यूट वाला मेन गेट बंद करके ताला लगा दिया जाता है। किसी को अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी जाती। इसके लिए मेरा ऑफिस टाइम के बाद सेंटर के खुफिया तहखाने में रह जाना ज़रूरी था। मैं इस बात का भी जायज़ा ले चुका था कि छुट्टी के बाद वर्करों की कोई गिनती या चेकिंग नहीं होती। यूँ अगर छुट्टी होने के बाद कोई वर्कर अगर अंदर भी रह जाए तो गेट पर गार्ड को पता नहीं चल सकता था। ये सिक्योरिटी के निज़ाम की बहुत बड़ी खामी थी, लेकिन ये खामी मेरे हक में बेहद मुफीद साबित हुई। मैंने इस अमर की भी तस्दीक कर ली थी कि अंदर सिर्फ एक ही अलार्म लगा था जो आग लगने की सूरत में शोर मचाता था। ऐसा कोई अलार्म नहीं था कि अगर अब लेबॉर्ट्री के दरवाजे को खोला जाए या वहाँ किसी डेल या दूसरी किसी मशीनरी को हाथ लगाया जाए तो फौरन अलार्म चीख उठे। ये इन लोगों की नलायकी थी कि इन्होंने ऐसा इंतज़ाम नहीं किया था। मैंने एक बात ख़ास तौर पर नोट की थी
کہ صبح آفس ٹائم پر سینٹر میں داخل ہوتے ہوئے ورکروں کی چیکنگ بہت سخت ہوتی تھی، مگر ان کی گنتی نہیں ہوتی تھی۔ یعنی اگر کوئی ورکر کسی روز کام پر نہیں آتا تھا تو گیٹ پر ڈیوٹی دینے والوں کو معلوم نہیں ہو سکتا تھا۔ سیکورٹی کی اس غفلت یا کمزوری نے میری راہ ہموار کر دی تھی۔ مجھے اب کسی ایک رات کا انتخاب کرنا تھا، جس رات کو مجھے آفس ٹائم کے بعد زیر زمین ایٹمی سینٹر سے باہر نہیں نکلنا تھا، بلکہ وہیں کسی جگہ چھپ کر بیٹھ جانا تھا۔ چھپ کر وہیں بیٹھنے کے لیے میں نے کافی دیکھ بھال کرنے کے بعد ایک جگہ چن لی تھی۔ یہ جگہ ایٹمی سینٹر کا کلوک روم تھا، یعنی وہ کمرہ جہاں ہر سائنسدان، ٹیکنیشین یا ورکر زیر زمین سینٹر میں داخل ہونے کے بعد جا کر اپنا کوٹ اتار کر ایک لمبے کلوزٹ میں ٹانگ دیتا تھا اور دوسرے کلوزٹ سے ڈاکٹروں والا سفید کپڑے کا بنا ہوا کوٹ اتار کر پہن لیتا تھا۔ میں اس کلوزٹ کو استعمال کر سکتا تھا۔ وہاں دن کے وقت کبھی کوئی پہرے دار بھی نہیں آتا تھا۔ جس رات میں نے زیر زمین ایٹمی سینٹر میں رہنا تھا، اس روز میں پوری طرح سے تیار ہو کر کوارٹر سے نکلا۔ میں نے خفیہ کیمرے والا ٹائی پین ٹائی کے ساتھ لگایا، سائنسدان نرملا دیوی کے گلدان سے نکالی ہوئی سیکشنوں اور لیبارٹریوں کی ڈپلیکیٹ چابی سنبھال کر پتلون کی جیب میں رکھ لیا اور انسٹیٹیوٹ کی گاڑی میں بیٹھ کر دوسرے ورکروں کے ساتھ ایٹمی سینٹر پہنچ گیا۔ باقی سارا دن میں اپنے معمول کے کام میں لگا رہا۔ 4 بجے سینٹر میں کام بند کر دیا جاتا تھا۔ میں 3:45 بجے سٹور روم سے نکل آیا۔ ان کمروں کے باہر گارڈ ڈیوٹی پر کھڑے تھے۔ انہیں معلوم ہو چکا تھا کہ میں وہی ملازم ہوں۔ میں نے یوں ہی ایک خالی ڈبہ سٹور سے اٹھا لیا تھا۔ ڈبہ ہاتھوں میں تھامے میں ان کے پاس سے گزر گیا۔ کسی گارڈ نے میری طرف خاص طور پر نہ دیکھا، بس ایک سرسری سا دیکھا اور اپنی ڈیوٹی پر پتھر کے بت کی طرح کھڑے رہے۔ کلوک روم سینٹر کے شروع میں تھا۔ وہاں سے پتھر کی سیڑھیاں باہر کو جاتی تھیں۔ وہاں کوئی دروازہ نہیں تھا۔ دروازہ اوپر جا کر تھا، جہاں آفس میں آتے ہوئے زبردست چیکنگ ہوتی تھی۔ میں نے ایک نظر پیچھے دیکھا۔ 5 کمروں کے باہر گارڈ اپنی جگہ پر چاقو چوبند کھڑے تھے۔ کسی کا دھیان میری طرف نہیں تھا۔ میں جلدی سے کلوک روم میں داخل ہو گیا۔ کلوک روم میں بڑی دھیمی روشنی والا بلب جل رہا تھا۔ اس کمرے کا کوئی دروازہ نہیں تھا، کیونکہ اس میں کوئی ایسی چیز نہیں تھی جس کے لیے سیکورٹی کی ضرورت ہو۔ میں نے دیوار کے کلوزٹ کا معائنہ کیا۔ یہاں واپسی پر کام کرنے والی جاتی دفعہ اپنے کوڈ لٹکا دیتے تھے۔ یہ کوڈ ہینگروں میں لٹکے ہوئے تھے اور ان کے پیچھے آسانی سے داخل ہوا جا سکتا تھا۔ یہ کلوزٹ خالی پڑا تھا۔ میں ڈبہ اٹھائے واپس آ گیا۔ میں صرف سائٹ کا معائنہ کرنے آیا تھا۔ چھپنا مجھے آفس ٹائم کے بعد تھا۔ اس کام کے لیے بھی بے حد احتیاط اور ہوشیاری کی ضرورت تھی۔ اس کے لیے میں پوری طرح تیار تھا۔ مشکل یہی پیش آ رہی تھی کہ وہاں کوئی دوسری ایسی جگہ نہیں تھی جہاں میں آفس ٹائم کے بعد چھپ سکتا۔ میں سٹور روم میں بھی نہیں چھپ سکتا تھا، کیونکہ پہلی بات تو یہ تھی کہ آفس ٹائم کے ختم ہونے کے بعد گارڈ ہر کمرے میں جا کر پوری چیکنگ کرتے تھے۔ دوسری بات یہ تھی کہ سٹور روم کو آفس ٹائم کے بعد سٹور کیپر لالا جی تالا لگا کر چابی اپنے ساتھ لے جاتے تھے۔ اس کی انہیں خاص طور پر اجازت ملی ہوئی تھی۔ وہاں صرف کلوک روم ہی ایسی جگہ تھی جہاں میں آفس ٹائم کے ختم ہونے کے بعد گارڈز کی چیکنگ سے بچ سکتا تھا۔ ایک بار ان کے باہر نکلنے کے بعد میں وہاں آزادی سے چل پھر سکتا تھا، کیونکہ زیر زمین ایٹمی سینٹر کے اندر رات کے وقت صرف بتیاں جلتی رہتی تھیں۔ اندر کوئی گارڈ ڈیوٹی پر نہیں ہوتا تھا۔ گارڈ کا پہرا رات کو صرف اوپر والے مین گیٹ پر ہی رہتا تھا۔ پورے 4 بجے آفس ٹائم ختم ہو گیا۔ سائنسدان، فنی ماہرین اور ورکرز اپنے اپنے کام چھوڑ کر بڑی خاموشی اور تھکاوٹ کے ساتھ کلوک روم کی طرف چل پڑے۔ میں سٹور روم میں ہی تھا۔ سٹور کیپر چیزیں سنبھال رہا تھا۔ میں چیزیں اپنی اپنی جگہ پر رکھنے میں اس کی مدد کر رہا تھا اور ترچھی نظروں سے راہداری کو بھی دیکھ لیتا تھا۔ جہاں ورکر کلوک روم میں داخل ہوتے، اندر جا کر کلوزٹ میں سفید کوٹ لٹکانے اور اپنے کوٹ پہن کر باہر آ جاتے تھے۔ جب میں نے دیکھا کہ صرف 2-4 آدمی ہی رہ گئے ہیں تو میں بھی کلوک روم کی طرف چل پڑا۔ راہداری میں 5 شعبوں کے کمروں کے باہر گارڈ پہرے پر باقاعدہ موجود تھے۔ میں ان کے سامنے سے گزر گیا۔ کلوک روم میں آیا تو وہاں صرف 3 آدمی تھے جو سفید کوٹ ہینگروں میں لٹکا کر اپنے اپنے کوٹ پہن رہے تھے۔ میں بھی اپنا سفید کوٹ اتارنے لگا۔ میں جان بوجھ کر دیر لگا رہا تھا
تاکہ یہ لوگ باہر نکل جائیں۔ کوٹ اتار کر میں نے کلوزٹ کے اندر ہینگر کے ساتھ لٹکا دیا، پھر دوسرے کلوزٹ میں سے اپنا کوٹ اتار کر پہننے لگا۔ اس دوران تینوں ورکر سامنے والی سیڑھیاں چڑھ کر اوپر جا چکے تھے۔ جیسے ہی کلوک روم 1 سیکنڈ کے لیے خالی ہوا، میں جلدی سے سفید کوٹوں والے کلوزٹ میں گھس کر کونے میں سمٹ کر بیٹھ گیا۔ میرے آگے ہینگروں میں لمبے لمبے سفید کوٹ لٹک رہے تھے، میں ان کے پیچھے چھپ گیا تھا۔ باہر سے مجھے کوئی نہیں دیکھ سکتا تھا، اگر کوئی ہینگر کو ادھر ادھر کرے تو میں دکھائی دے سکتا تھا۔ آہستہ آہستہ وہاں خاموشی چھانا شروع ہو گیا، پھر مجھے گارڈز کے آپس میں باتیں کرنے کی دور سے آوازیں آنے لگیں۔ وہ کمروں میں جا کر چیکنگ کر رہے تھے۔ اس کے بعد مجھے کمروں کے دروازے بند کرنے کی آوازیں آنے لگیں۔ ایک ایک کر کے 5 سیکشنوں اور لیبارٹریوں کے دروازے بند کر دیے گئے۔ میں کلوزٹ کے کونے میں سفید کوٹوں والے ہینگروں کے پیچھے دبے کر بیٹھا تھا۔ گارڈز باتیں کرتے قریب آ رہے تھے، ان کے بھاری بوٹوں کی آواز قریب سے قریب تر ہوتی جا رہی تھی۔ میرا خیال تھا کہ وہ سیڑھیاں چڑھ کر اوپر چلے جائیں گے، مگر ان کے قدم کلوک روم کے باہر آ کر رک گیا۔ کسی گارڈ نے دوسرے سے کہا، کانسی رام ذرا ایک نظر اس کمرے کو بھی دیکھ لے، کہیں کسی کی کوئی شے نہ گری ہو۔ میں نے اپنا سانس روک لیا۔ ایک گارڈ کلوک روم میں داخل ہو گیا۔ میرے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی۔ وہ سامنے کی دیوار والے کلوزٹ کو شاید دیکھ رہا تھا، جہاں خالی ہینگر لٹک رہے تھے، کیونکہ ورکرز اپنا اپنا کوٹ اتارنے کے بعد پہن کر جا چکے تھے۔ باقی 4 گارڈ آپس میں ہنس ہنس کر باتیں کر رہے تھے۔ وہ سگریٹ بیڑی بھی پی رہے تھے، تمباکو کی بو آ رہی تھی۔ حالانکہ وہاں سگریٹ پینے کی بالکل اجازت نہیں تھی، مگر وہ ڈیوٹی سے فارغ ہو چکے تھے۔ جو گارڈ کلوک روم میں تھا، وہ کم بخت باہر جانے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ مجھے لوہے کی کرسی گھسیٹنے کی آواز آئی۔ بس یہی خطرہ تھا کہ کہیں وہ میرے کلوزٹ کے پاس آ کر سفید کوٹوں والے ہینگروں کو ادھر ادھر نہ کرنا شروع کر دے۔ اگر وہ ایسا کرتا تو میں سامنے کونے میں بیٹھا صاف نظر آ جاتا، پھر میں بھاری مصیبت میں مبتلا ہو سکتا تھا۔ آخر وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا۔ کم بخت گارڈ میرے والے کلوزٹ کے پاس آ کر سفید کوٹوں والے ہینگروں کو ادھر ادھر کرنے لگا۔ مجھے اس کے فوجی بوٹ نظر آ رہے تھے۔ تب میں نے فوراً فیصلہ کر لیا کہ خواہ کچھ بھی ہو جائے، اب میرے بچاؤ کی صرف ایک ہی صورت ہے کہ ان 5 پہرے داروں کو ختم کر دوں۔ اگرچہ یہ کوئی آسان کام نہیں تھا، کیونکہ یہ گارڈ مسلح بھی تھے، لیکن خدا نے میری سن لی۔ عین اس وقت جب گارڈ وہ آخری ہینگر پیچھے ہٹانے والا تھا جس کے پیچھے میں چھپا ہوا تھا، باہر سے اس کے ایک ساتھی نے آواز دی، ابے اوکانسی تو اندر کیا کر رہا ہے؟ باہر نکل، ہم جا رہے ہیں۔ آیا بھیا آیا، اور وہ وہیں سے واپس ہو گیا۔ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا کہ میری اس وقت کیا حالت ہوئی۔ 5 کمروں کے 5 گارڈ سیڑھیاں چڑھ کے اوپر جا رہے تھے۔ جب ان کے قدموں کی آواز غائب ہو گئی تو میں کلوزٹ میں ہی بیٹھا رہا۔ جب اوپر مین گیٹ کے بند ہونے کی آواز آئی تو میں نے لمبا سانس لیا اور کلوزٹ سے باہر نکل آیا۔ اس کے باوجود میں محتاط تھا، ڈر تھا کہ کہیں راہداری میں کوئی اور پہرے دار موجود نہ ہوا۔ میں نے گردن باہر نکال کر دیکھا، راہداری دور تک خالی پڑی تھی۔ اس وقت میں قمیض پتلون میں تھا، میری ٹائی کے ساتھ خفیہ کیمرے والا ٹائی پین لگا ہوا تھا۔ میں نے سفید کوٹ ہینگر پر لٹکا دیا۔ اپنا کوٹ میں نے پہنا ہوا تھا، یہ کام میں نے آتے ہی کر لیا تھا، یعنی ایٹمی سینٹر والوں کا سفید کوٹ اتار کر اپنا کوٹ پہن لیا تھا۔ جب اطمینان ہو گیا کہ وہاں میرے سوا اور کوئی نہیں ہے تو میں نے اپنا کوٹ اتار کر دوسرے کلوزٹ کے ہینگر پر لٹکایا اور اپنا کلوزٹ کے ہینگر سے سفید کوٹ اتار کر پہن لیا، کیونکہ مجھے صبح اسی حالت میں ڈیوٹی پر موجود ہونا تھا۔ سائنسدان عورت والی ڈپلیکیٹ چابی میں نے پتلون کی جیب سے نکال کر اپنی مٹھی میں دبا لی تھی۔ میں جلدی جلدی قدم اٹھاتا سب سے پہلے سیکشن والے کمرے کے سیکشن میں آیا، چابی نکال کر دروازے کے اندر فٹ کیے ہوئے تالے کے سوراخ میں لگائی اور اللہ کا نام لے کر اسے گھمایا۔ کلک کی آواز آئی، میرا چہرہ خوشی سے کھل گیا۔ دروازہ کھل رہا تھا۔ میں نے اندر داخل ہوتے ہی دروازہ بند کر دیا۔ دیکھا جائے تو میرے پاس بڑی سہولت تھی، لیکن میرے استاد مجاہد کمانڈو نے مجھے یہ نصیحت بھی کی تھی کہ جب کسی مشن پر جاؤں تو کسی لمحے بھی اپنے آپ کو محفوظ نہ سمجھنا، کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ چنانچہ میں نے جلدی سے اپنا کام شروع کر دیا۔